हाफिज टीवी को देखने और सुनने वाले मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, किसी भी दीन को ना मानने वाले एथिस्ट जिनका मानना है इंसान का पैदा होना और मर जाना महज एक इत्तेफाक है, जैसे दुनिया के बाकी जानवर, पौधे और कायनात की हर चीज कर रही है, बल्कि कई गैर मुस्लिम भी हमेशा एक सवाल को हथियार के तौर पर मुसलमानों को गुमराह करने के लिए हमेशा उनसे करते रहते हैं कि इस कायनात को पैदा करने से पहले जब कोई भी जिंदा चीज मौजूद नहीं थी, तब अल्लाह ताला क्या कर रहा था। अब देखा जाए तो ये बहुत ही इंसानी सोचों को और दिमाग को हिला देने वाला ऐसा सवाल है जिसका जवाब ना मिलने पर इंसान खुद से इसके जवाबात तलाश करने की कोशिश करेगा और एट द एंड इसका अल्लाह ताला पर यकीन और ईमान मुसलसल कमज़ोर होने लगेगा, क्योंकि इसका दिमाग खुद से इसको जवाब बना कर देगा जो कि इसे गुमराह कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, सिर्फ एक लाइन में या आसान अल्फाज के अंदर मैं आपको इसका जवाब समझाना चाहूँगी। तो इसका जवाब ये है कि टाइम खुद अल्लाह ताला की तख्लीक है। टाइम को खुद अल्लाह ताला ने ही पैदा किया, बल्कि ऐसे ही जैसे अल्लाह ताला ने मौत को पैदा किया। इसीलिए अल्लाह ताला की पैदा करदा तख्लीक उसकी मखलूक है और वो अपने पैदा करने वाले के हुक्म के ताबे है, क्योंकि खालिक अपनी तख्लीक का गुलाम कभी भी नहीं हो सकता। इसके अलावा मज़ीद टाइम को समझने के लिए हमें सबसे पहले इसकी नेचर को समझना होगा। हमारी दुनिया में आम तौर पर देखने के अंदर यही लगता है कि वक्त हर एक के लिए, यानी दुनिया के हर इंसान के लिए और इस पूरी कायनात के लिए बिल्कुल एक तरह से ही गुजर रहा है। लेकिन आज की साइंस ये कहती है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि टाइम रिलेटिव है, यानी कि ये दो लोगों के लिए बिल्कुल अलग तरह से काम करता है। आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिव के मुताबिक टाइम और स्पेस के अंदर एक रिलेशन मौजूद है, क्योंकि स्पेस में जाने पर वक्त बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से बिहेव करता है। मिसाल के तौर पर आज मैं एक जगह पर जाने के लिए सफ़र का इरादा करती हूँ, जहाँ तक पहुँचने में मुझे 1 घंटे का वक्त लगता है। लेकिन अगर इसी सफ़र को मैं एक साइकिल पर बैठकर तय करने की कोशिश करूँ तो इसमें मुझे 30 मिनट लगेंगे। इसी तरह अगर ये सफ़र दुनिया की सबसे तेज़ रफ्तार गाड़ी के अंदर किया जाए तो वक्त मेरे लिए आहिस्ता हो जाएगा, यानी कि मैं ये सफ़र बहुत जल्दी तय कर लूँगी। इसी तरह से अगर मैं ये सफ़र जहाज़ पर करूँ तो मेरे लिए टाइम और कम हो जाएगा, और यही सीक्वेंस अगर मैं बरकरार रखूं तो दुनिया की सबसे तेज़ रफ्तार यानी स्पीड ऑफ लाइट से सफ़र करूं तो मेरे लिए वक्त मुकम्मल तौर पर बिल्कुल रुक जाएगा, यानी कि वक्त यहाँ टाइम बिल्कुल रिलेटिव है और आपकी हरकत पर या आपकी मूवमेंट पर डिपेंड करता है। बिल्कुल इसी तरह से अगर मेरी स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा बढ़ जाए तो मेरे लिए वक्त बिल्कुल एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। यानी कि इसका मतलब अब ये है कि अगर आप खुद को वक्त से आज़ाद करना चाहते हैं तो आपको स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा हरकत करनी पड़ेगी। इतनी तेज़ रफ्तारी से हरकत करना इंसानों के बस की तो बात ही नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात इस पर कादिर है, क्योंकि ये वाहिद ज़ात है जिस पर वक्त अप्लाई ही नहीं होता। सूरह अल इनाम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फिर फेरे जाने हैं अपने सच्चे मौला अल्लाह की तरफ, सुनता है इसी का हुक्म है और वो सबसे जल्द हिसाब करने वाला है। इस आयत मुबारका के अंदर लफ्ज़ सबसे जल्द का इस्तेमाल किया गया है, यानी कि सबसे तेज़ रफ्तार का, जो कि पूरी कायनात के अंदर एग्जिस्ट करती है। तो अल्लाह ताला के लिए टाइम या वक्त बिल्कुल ज़ीरो है और वो रफ्तार में बिल्कुल एब्सोल्यूट है। इस ज़ात के लिए ना तो वक्त मौजूद है और ना ही इसलिए वक्त गुजर रहा है, क्योंकि वक्त खुद ही अल्लाह ताला की तख्लीक है जिस पर इसे मुकम्मल कंट्रोल है। हम सिर्फ इंसान वक्त को महसूस करते हैं क्योंकि वक्त ने हमें महदूद कर दिया है, और अगर ऐसा ना हो तो कोई भी इंसान कभी ना मरता, ना इसकी उम्र गुजरती। तो फिर सवाल ये है कि इंसान अपने अमाल का हिसाब कब देता और कैसे देता। इसीलिए शुरू से लेकर आखिर तक, यानी अज़ल से लेकर अब तक, ये अल्फाज वक्त के लिए इस्तेमाल होते हैं, और अल्लाह ताला की ज़ात का ना तो कोई आगाज़ है और ना ही इख्तिताम, क्योंकि आगाज़ और इख्तिताम तो ऐसी चीज़ का होता है जिसके लिए वक्त मौजूद हो। तो लॉजिकली ये सवाल ही गलत हो जाता है कि अल्लाह ताला इस कायनात को पैदा करने से पहले क्या कर रहा था। जब हम वक्त को गुजरता हुआ महसूस कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि पास्ट से प्रेजेंट और फिर फ्यूचर में जा रहे हैं। अगर हर एक मूवमेंट को एक तस्वीर की सूरत में एक सीरीज में जोड़ा जाए तो वो एक मूवमेंट या वीडियो क्लिप बनता है। जैसा कि हम इंसान ज़मीन पर तस्वीरों को जोड़कर इन्हें हर सेकंड के अंदर 30 या 60 मरतबा दिखाकर इसे एक वीडियो के अंदर बदल देते हैं, इसी तरह ज़मीन का हर लम्हा और पूरी कायनात में गुजरने वाला हर लम्हा इस पूरी कायनात के आगाज़ से ही शुरू हुआ। यानी कि आसान अल्फाज में यूँ कहेंगे, वक्त का आगाज़ इस कायनात के आगाज़ से ही हुआ
اس کائنات کے بننے سے پہلے ٹائم جیسی کوئی چیز موجود ہی نہیں تھی، یعنی کہ دنیا میں بھی ہم انسانوں کا ٹائم گزر رہا ہے، وہ پاس تو بن رہا ہے لیکن ختم نہیں ہو رہا، اور اسی طرح سے ہمارا فیوچر بھی موجود ہے، یعنی کہ یہ سمجھیں کہ ایک پورا کا پورا روڈ ہے جس کے درمیان میں ہم موجود ہیں، ہمارے پیچھے پاسٹ ہے اور ہمارے سامنے فیوچر موجود ہے، یعنی کہ ہم وقت کی طرف سے قید میں ہیں کہ اس روڈ پر گزرتے ہوئے سیدھا آگے کی طرف ہی حرکت کریں گے، پیچھے نہیں جا سکتے۔ لیکن ایک ایسی ذات کے بارے میں سوچئے جس پر وقت بالکل ہی اپلائی نہیں ہوتا اور وہ ہمیں اس روڈ کے اوپر سے دیکھ رہا ہے، اس کی پہنچ ہمارے پاسٹ پر بھی ہے اور فیوچر پر بھی، اس کے سامنے ہمارا سب کچھ موجود ہے، کیونکہ اس ذات کے لیے وقت موجود نہیں ہے اور نہ ہی ایگزسٹ کرتا ہے، اور یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ ہمارے ماضی، ہمارے مستقبل اور ہمارے حال تینوں سے واقف ہیں۔ اب یقیناً بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے وقت موجود ہی نہیں ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی جگہوں پر وقت کا ذکر سالوں یا دنوں کے اندر کیوں کیا ہے؟ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے پیدا کرنے کے بارے میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو 6 دن کے اندر پیدا کیا۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ صرف ہم انسانوں کو ہماری عقل کے مطابق سمجھانے کے لیے ہے، کیونکہ ہمارے لیے زمین پر وقت گزر رہا ہے۔ اس لیے مثال کے طور پر سورہ فصلت کے اندر اللہ تعالیٰ زمین کے پیدا کرنے کے بارے میں 2 دن کا وقت بیان کیا ہے، مگر سورہ الاعراف کے اندر اس پوری کائنات کو پیدا کرنے کا وقت 6 دن کا بیان کیا ہے۔ اگر ان دونوں قرآنی آیات کو جوڑ کر دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ زمین پوری کائنات سے 3 گنا زیادہ جوان ہے، یا پھر یوں کہیں کہ زمین ہماری اس پوری کائنات کے پیدا ہونے کے بعد 3 گنا زیادہ وقت گزرنے کے بعد پیدا ہوئی۔ اب اس آیت مبارکہ کے اندر اسپیسیفکلی زمین کی عمر کے بارے میں بیان کرنا بلا وجہ نہیں ہے، بلکہ ایک مصلحت کی وجہ سے ہے، کیونکہ سائنسی تحقیقات ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہماری پوری کائنات 13.5 بلین سال پہلے وجود میں آئی، لیکن ہماری زمین کو بنے ہوئے تقریباً 4.5 بلین سال ہی ہوئے ہیں۔ جب ہمارا سولر سسٹم اور زمین پتھروں اور دوسرے شہاب ثاقب کے ٹکراؤ کے بعد بننے لگے، آپ کو بتاتی چلوں کہ سائنٹسٹ اس سے پہلے یہ مانتے تھے کہ ہماری زمین تقریباً 30 ملین سال پرانی ہے، لیکن زمین کی اندرونی تہہ جسے مینٹل کہتے ہیں، اس سے ملنے والے نمونوں کے جب ٹیسٹ کیے گئے تو ہمیں پتہ چلا کہ ہم انسان کس قدر غلط تھے، کیونکہ ہماری زمین کی عمر 4.5 بلین سال بنتی ہے، لیکن آج سے 1400 سال پہلے نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید کے اندر اس پوری کائنات کی اور زمین کی ایکچوئل عمر کو بیان کر دیا گیا کہ ہماری یہ زمین اس پوری کائنات کی عمر سے 3 ٹائمز ینگر ہے، یعنی کہ اس پوری کائنات کا 3 گنا وقت گزرنے کے بعد بنی۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات سب جانتی ہے، اور اس وقت جب کوئی بھی جن اور انسان موجود نہیں تھے، اس کائنات کے سارے پروسیس کے بارے میں صرف وہی ذات بیان کر سکتی ہے جو کہ اسے بنانے والی ہو یا اس وقت پر موجود ہو، اور وہی تو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات۔ امید ہے آپ کو اس ویڈیو کو دیکھ کر کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں آپ کو ملوں گی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔